अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद अली और आप देख रहे हैं मुकालमा। नाज़रीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मसालियत का काम पाकिस्तान के ज़िम्मे लगा है, पाकिस्तान कर रहा है। इसके अलावा दीगर भी ममालिक इसके साथ खामोश सफारतकारी में अपने जौहर दिखा रहे हैं। इसी हवाले से हम तफसीली बातचीत करेंगे कि ये इस वक्त सफारतकारी का मामला कहाँ तक पहुँचा है और कब तक मुतवक्को है कि कोई एक मुमकिन डील जो है ईरान और अमेरिका के दरमियान हो सकती है। और इसके अलावा ऑपरेशन बनियान मरसूस को भी 1 साल मुकम्मल होने को है। इस हवाले से भी हम तफसीली बातचीत करेंगे। और फिर पंजाब में इस वक्त क्या चल रहा है, पंजाब के प्रोजेक्ट जो मरीम नवाज साहिबा की तरफ से अनाउंस किए गए हैं, क्या वो वाकई चल रहे हैं, उसके समरात अवाम तक पहुँच रहे हैं। इस हवाले से भी हम तफसीली बातचीत करेंगे। मुझे प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं ब्रिगेडियर बाबर अलाउद्दीन साहब। ब्रिगेडियर बाबर अलाउद्दीन साहब, मुकालमा में खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। जी, ब्रिगेडियर साहब, क्या समझते हैं इस वक्त पाकिस्तान की सफारतकारी कहाँ तक पहुंची है? ईरान अमेरिका मामला जो है इसमें स्टेटस को पे ही है या आगे कुछ डेवलपमेंट होती है आपको नजर आ रही है? मामलात कहाँ तक पहुंचे हैं? बहुत शुक्रिया जनाब। ज़ाहिरन तो स्टेटस को है, ज़ाहिर है स्टेलमेंट कहेंगे। स्टेलमेंट चल रहा है दोनों ममालिक के दरमियान। ऑल दो जंग बंदी जो है होल्ड डाउन कर रही है, जो कि एक अच्छी बात है। सीज फायर तो अभी इफेक्टिव है, बट बिहाइंड द कर्टन बैक चैनल से जो बैक एंड पे अभी भी सफारतकारी डेफिनेटली वो राब्ते हैं, चल रही है, पैगाम रसानी भी हो रही है। पाकिस्तान एज अ मीडिएटर ईरान के अमेरिका तक, अमेरिका के ईरान तक जो भी मुतालबात, पैगामात, जो भी उनके कंडीशंस है वो पहुंचाते रहते हैं, खुद भी उनसे बातचीत करते रहते हैं। आज ईरानी वज़ीर ख़ारजा का बयान भी आपने सुना होगा कि हम अपनी शूरा से या अपने इम्पोर्टेंट लोगों से डिस्कस करके बताएंगे कि जो अमेरिका का प्लान है या अमेरिका का जो इसके बारे में ओवरऑल एक कॉन्सेप्ट है या उनकी जो मुतालबात है उसके ऊपर हम किस हद तक क्या रद्द-ए-अमल दे सकते हैं, जिससे ज़ाहिर होता है कि इस बात को कंफर्म करता है कि सफारतकारी तो जारी है और असल सफारतकारी वही हो रही होती है जो कि आपकी पसे पर्दा आपके बैक एंड में चीजें चल रही होती हैं और मीडिएशन होती भी वही है। क्योंकि ज़ाहिर है जब फ्रंट पे कैमरों के सामने, मीडिया के सामने, दुनिया के सामने, तो तब चीजें आती हैं जब किसी हद तक कुछ पॉइंट्स के ऊपर कंसेंसस डेवलप हो जाता है, फिर बैठ के बातचीत करते हैं। सही। अच्छा, जो 2 बड़े अहम पॉइंट्स हैं, एक अमेरिका की तरफ से है और एक ईरान की तरफ से। ईरान का चूँकि वो एक जोरी मामला है और अगर देखा जाए तो अमेरिका के जो नेवल ब्लॉकेड है वो ईरान को बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि इसमें कोई दरमियाना हाल निकल सकता है? चूँकि दोनों अतराफ से यही कहा जा रहा है कि पहले एक ब्लॉकेड ख़त्म करे फिर दूसरा करेगा, और अमेरिका की तरफ से ये भी कहा जा रहा है कि पहले न्यूक्लियर मसले का हल करें, जबकि ईरान कहता है कि नहीं, पहले ब्लॉकेड खोलें। तो इस सारे मामले को आप कैसे देख रहे हैं? क्या कौन सी पार्टी जो है वो पहल कर सकती है? देखिए जी, कंडीशंस के साथ और इस तरह की शर्तों के साथ तो मुज़ाकरात नहीं होते। मुज़ाकरात जब भी आपने करने हैं आपने खुले दिल से, सिंसेरिटी से करने, जैसे फेज 1 में पहले राउंड में हुआ था। अभी ये कहना कि ब्लॉकेड खत्म करें तो जोहरी ईरान के जोहरी प्रोग्राम पे बात होगी। जहां तक ब्लॉकेड का ताल्लुक है इसकी जिम्मेदारी अमेरिका पायद होती है। उन्होंने ब्लॉकेड पहले लगाया था ईरान ने। अगर आपको याद हो, जब हमारे आर्मी चीफ ईरान गए थे, उधर 3 दिन ठहरे, उन्होंने वहां पर उनकी क़यादत से बात की तो उन्होंने आपने हुर्मुज़ को खोल दिया था। अमेरिकन ने ब्लॉकेड उसके बाद लगाया, जो कि डेफिनेटली एक्ट ऑफ वॉर है। जब आप किसी का नेवल ब्लॉकेड लगाते हैं तो उसको एक्ट ऑफ वॉर कहा जाता है, जिसकी वजह से खराबी पैदा हुई है। अमेरिकन को मुज़ाकरात के लिए उसमें संजीदगी दिखाते हुए, उस पर खलूस के साथ सिंसियरिटी दिखाते हुए इस ब्लॉकेड को खत्म करना चाहिए, ताकि ईरान का कम से कम ये इतराज खत्म हो। बाकी जहां तक जोहरी प्रोग्राम का है वो तो उस पर तो बातचीत होगी ना जी, वही जो मेन कोर इशू है। वो तो बैठेंगे, मुज़ाकरात करेंगे, एक दूसरे के साथ बातचीत करेंगे, देखेंगे इसका दरमियानी हल क्या निकल सकता है। इसलिए मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल फराहम करने के लिए जरूरी है कि अमेरिका ये जो ब्लॉकेड आपने हुर्मुज़ का ये खोले, सो दैट कॉन्फिडेंस बिल्ड हो। सही। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, इस सारे अमन सिस्टम का जो स्पॉइलर है वो इसराइल है और इसराइल इस वक्त लबनान में अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए है। तो आप क्या समझते हैं कि इसराइल की तरफ से जो लबनान में कार्रवाइयाँ हो रही हैं, इसके होते कुछ अमन मुज़ाकरात मुतासर हो सकते हैं कि चलते रहेंगे?
اسرائیل تو ہم سب جانتے ہیں ڈے ون سے کہ سپوائلر ہے، اس نے سپوائلر ہی رہنا ہے، اس کو سوٹ نہیں کرتی جنگ بندی، اس کو سوٹ کرتا ہے کہ جنگ ہوتی رہے، ایران پہ حملے ہوتے رہے اور ایران کو مزید کمزور کیا جائے، لبنان پہ بھی حملے ہوتے رہے، تو اس نے جو سپوائلر رہنا ہے، اس کو کنٹرول کرنا ہے امریکہ نے، چونکہ اس ساری بات چیت میں وہ ایز اے فریق تو شامل ہی نہیں ہے، اس لیے اس کے ساتھ تو بات کو نہیں کر رہا، جو بھی اس کے ایکٹ ہیں، جو بھی اس کی کاروائی ہیں، جو بھی اس کی خلاف ورزی ہے، جو بھی اس کی جارحیت ہے، اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے اور آئندہ بھی بتایا جائے گا امریکہ کو۔ امریکہ کا کام ہے اسرائیل کو کنٹرول کرنا، ان کو اگر امریکہ ایک معاہدے پہ مان جائے گا یا مان رہا ہے تو اسرائیل کو اس پہ راضی کرنا بھی امریکہ کا کام ہے۔ کیا امریکہ چاہے گا کہ وہ تو ایک بات میں مان رہا ہے لیکن اس طرح اس کی خلاف ورزی کر کے امریکی ساکھ کو بھی نقصان پہنچائے؟ یہ ڈیفینیٹلی امریکہ نے کرنا ہے۔ صحیح۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، پاکستان تو فرنٹ پہ ہے، وہ سفارتکاری کر رہا ہے، کیا بیک اینڈ پہ دیگر ممالک بھی اس عمل میں شامل ہو رہے ہیں اور بیک روڈ ڈپلومیسی میں شامل ہو رہے ہیں؟ چونکہ اس بلاکیڈ کی وجہ سے ابھی انرجی کرائسس پوری دنیا میں پھیل رہے ہیں، خاص طور پہ پاکستان میں بھی بہت بڑا مسئلہ ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دیگر ممالک بھی اس پہ دلچسپی لے رہے ہیں پاکستان کے ساتھ ساتھ؟ بالکل لے رہے ہیں، پہلے بھی لے رہے تھے، چائنا بھی تھا، آپ کو یاد ہے ترکیہ بھی تھا، مصر بھی تھا، سعودی عربیہ بھی کسی حد تک ہمارے ساتھ شامل تھا، اور پاکستان کے ساتھ بالکل ڈائریکٹ لیکن انڈائریکٹ رشیا بھی ہے۔ یہ سارے کے سارے خطے کے ممالک ہیں، اہم کنٹریز ہیں، یہ پاکستان سے رابطے بھی ہوئی، اور پاکستان چائنا کے ساتھ تو اگر آپ کو یاد ہو ہم نے باقاعدہ ہمارے فارن منسٹر جا کے شیئر کیا تھا کہ پاکستان کس طریقے سے آگے بڑھنا چاہتا ہے، تو وہ بالکل پاکستان کے ساتھ ہیں، پاکستان کے موقف کی بھی حمایت کرتے ہیں، پاکستان کی کوششوں کو سراہتے بھی ہیں، بلکہ پاکستان کی کوششوں کو تو آلموسٹ سارے یورپین کنٹریز بھی سنا رہے ہیں، وہ بھی تعریف کرتے ہیں کہ پاکستان اچھا کام کر رہا ہے۔ تو اس کانٹیکس میں میرے خیال اس وقت دنیا میں سوائے اسرائیل یا ہندوستان کے کوئی تیسرا ملک ہوگا جس کو پاکستان کے اس رول پہ، اس کردار پہ پریشانی ہوگی یا اعتراض ہوگا۔ صحیح۔ اچھا، پاکستان جو اس وقت سفارتکاری کے اس عمل میں بڑے بڑھ چڑھ کے کام کر رہا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس سے پاکستان کا جو کردار ہے مسلم ممالک اور اس سے بڑھ کے پوری دنیا میں اس میں بہت اضافہ ہوا ہے، پاکستان کی قدر و قیمت میں اضافہ ہوا، اور جو انڈیا کی وجہ سے ایک ان کی جو ایک پروپیگنڈا ہوتا تھا کہ پاکستان ایک دہشت گرد ملک ہے، اس کی بالکل نفی ہو گئی ہے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان اس وقت دنیا اقوام عالم میں ایک معتبر ترین ملک بن گیا ہے؟ الحمدللہ جی، بالکل پاکستان معتبر ترین ملک بنا ہے، پاکستان ریلیونٹ ہے، پاکستان آج شاید سرخیوں میں ہے، دنیا کے بڑے بڑے پاور ہاؤسز، دنیا کے بڑے بڑے ممالک، دنیا کے تمام امپورٹنٹ فورمز، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے لے کے کیا فرینچ پریزیڈنٹ، کیا انگلینڈ کے پرائم منسٹر، کیا رشیا کے پریزیڈنٹ، سارے کے سارے پاکستان کے کردار کو سراہ رہے ہیں، دنیا کی نظریں پاکستان کی طرف ہیں۔ ہندوستان کا پروپیگنڈا جو ہمیشہ ہمارے متعلق وہ کرتے رہے ہیں کہ یہ irrelevant ہے، یہ روگ سٹیٹ ہے، ان کی فوج روگ آرمی ہے، ان کی سنتا کو نہیں ہے، یہ دہشت گردی کو فروغ دیتے ہیں، وہ سارے کا سارا ان کا پروپیگنڈا ملٹی پلائی بائی زیرو ہو گیا۔ ہندوستان irrelevant ہو گیا ہے، ہندوستان کہیں آپ کو نظر نہیں آئے گا، اس کی آواز سنائی نہیں دے گی، کسی فورم پہ آپ کو متحرک نظر نہیں آتے، ان کے اپنے ایشوز ان کے ملک کے اندر اس کی وجہ سے ان کے اپنے سیاستدان ان کو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں، وہاں پر خود پریشانی ہے، ان کا میڈیا بھی ان کو تنقید کر رہا ہے۔ تو پاکستان تو اللہ کا شکر ہے دنیا میں اگر کوئی ملک سفارتکاری کے میدان میں سب سے زیادہ ریلیونٹ ہے تو پاکستان ہے۔ پاکستان کا اسٹیچر بہت بلند ہوا ہے اقوام عالم میں، اس آگے چل کے ہمیں بہت فائدہ ہوگا۔ صحیح۔ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا چونکہ تو کردار بڑا ابھر کے پچھلے سال سے مارکہ حق کے بعد ہو گیا تھا، تو کیا اب دنیا میں خاص طور پہ مشرق وسطیٰ کے اندر ہماری جو ڈیفنس ایکسپورٹ ہے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے، ہمارے ٹریننگ کا جو سیٹ اپ ہے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے، ہم معاشی طور پہ اس سے کس طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ اصل تو فائدہ اس سے معیشت کے میدان میں ہی اٹھایا جا سکتا ہے، اور انشاءاللہ اٹھایا بھی جائے گا۔ کہ جنگ ایک دفعہ تھم لینے دیں، کوئی پیس اکارڈ ہو لینے دیں، تاکہ اس خطے میں گلف میں امن آئے اور ایک ایسا پیس اکارڈ سائن ہو جو آگے چل کے قابل عمل بھی ہو، جس کے دوررس نتائج نکلیں۔ پھر اس کے بعد پاکستان نے اپنی اس فوجی برتری کو، اس سفارتی برتری کو استعمال کرتے ہوئے جو اقتصادی میدان ہے اس میں آگے بڑھنا ہے۔ اصل ہمارا مقصد ہی وہ ہے، وہ یہ چیز ہے جس میں ہمیں بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ جس طریقے سے ہماری فوجی اور سیاسی قیادت یکجا ہو کے آگے اکٹھے بڑھ کے پاکستان کو مختلف فیلڈز میں
کامیابیاں دلا رہے ہیں، اس میدان میں بھی ان کی مشترکہ کوششیں کامیاب ہوں گی۔ پاکستان کے پاس بہت ساری اپرچونٹیز ہیں، پاکستان میں فارن انویسٹمنٹ بڑھے گی، پاکستان کے ایران کے ساتھ جب تعلقات مزید بہتر ہوں گے، ایران پاس سے پابندیاں اٹھیں گی، ہمارے جو گیس پائپ لائن کا منصوبہ مکمل ہوگا، گلف کنٹری کے ساتھ ہمارے تعلقات ایک نئے دور میں داخل ہوں گے، پاکستان کا بارڈر ایران کے ساتھ سیکیور ہوگا، پاکستان کی طرف دنیا کی نظریں آئیں گی، پاکستان اس ریلیونس کو مختلف حوالوں سے استعمال کر سکتا ہے، کیونکہ پاکستان دنیا کی بہت بڑی مارکیٹ ہے، آبادی کے لحاظ سے 5واں بڑا ملک ہے، اتنی بڑی ہیومن ریسورس ہے، تو اقتصادی میدان میں جو رکاوٹیں تھیں ہمارے لیے، وہ رکاوٹیں آہستہ آہستہ انشاءاللہ بھی دور ہو رہی ہیں، بس اس لیے ہماری کوشش ہے کہ جلد سے جلد یہ پیس پیکٹ ہو جائے، تاکہ یہ جو بہت بڑی ایک رکاوٹ اس خطے میں ہے، جنگ کے بادل جو منڈلاتے رہتے ہیں، یہ بھی ختم ہو۔ صحیح۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایران کے ساتھ ہماری جو پائپ لائن پہلے سے طے ہے، اس طرف ایران کی طرف سے تو وہ بچ چکی ہے لیکن پاکستان کی طرف نہ ہو سکی، تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات میں یہ پاسبل ہوگا کہ ہم ایران کے ساتھ پیٹرولیم کے معاہدے کریں اور گیس اور پیٹرول اور ڈیزل وغیرہ وہاں سے ہم خرید سکیں گے؟ کیا جو پہلے معاملات تھے وہ حل ہو گئے اور امریکہ اور دیگر طاقتوں کو اب اعتراض نہیں ہوگا، ہم کھلے طور پر ایران کے ساتھ اپنے تجارتی مراسم بڑھا سکیں گے؟ بیسک جو ریزن تھی جس کی وجہ سے یہ گیس پائپ لائن منصوبہ مکمل نہیں ہو سکا، وہ تو ایران کے اوپر امریکہ کی طرف سے لگائی ہوئی سینکشنز تھی، وہ ہمارے آڑے آتی تھی۔ جب یہ معاہدہ ہو جائے گا تو پھر امریکہ کی طرف سے ایران پہ لگائی والی سینکشنز بھی لفٹ ہو جائیں گی، کیونکہ ان پابندیوں کا تو پھر کوئی جواز نہیں رہے گا۔ جب سینکشنز لفٹ ہو جائیں گی، ایران کو کھلا اجازت ہوگی جس کے ساتھ مرضی اپنے تجارت کرے، جس کے ساتھ مرضی معاہدہ کرے، تو پھر تو پاکستان ایران گیس پائپ لائن کی راہ میں بھی کوئی رکاوٹ حائل نہیں رہے گا نا جی، پھر تو ہم بھی اس کو مکمل کریں گے۔ ہم تو بہت زیادہ کین ہیں، کیونکہ اس کو مکمل کرنے سے جیسے آپ کو میں نے کہا ہماری معیشت میں بہت پازیٹیو ایفیکٹ آئے گا، ہمیں سستی توانائی ملے گی، سستا تیل ملے گا، سستی گیس ملے گی، ایران ہمارا مسایہ ملک ہے۔ صحیح صحیح۔ اچھا، آپ کیا سمجھتے ہیں بریگیڈیئر صاحب کہ اس ساری جنگی صورتحال کے بعد امریکہ کے اڈے جو ہے جن کو ایران نے نشانہ بنایا کافی حد تک تو ناکارہ ہو چکے ہیں، تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ امریکی اڈے قائم رہ سکیں گے یا ان کو وہ دوبارہ ری ویمپ کر دیں گے؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس جنگ بندی کے بعد کیا صورتحال پیدا ہو سکتی ہے؟ امریکہ نے جو دنیا کے مختلف ریجنز میں اپنے بیسز بنائے ہوئے ہیں، امریکہ ایک دنیا کی ظاہر ہے فوجی لحاظ سے بالخصوص ایک سول سپر پاور ہے، وہ پوری دنیا پہ اپنا انفلوئنس رکھنا چاہتے ہیں، وہ یورپ اور ایشیا کے ریجن سے ہزاروں میل دور ہے، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ ہر جگہ ہمارا انفلوئنس رہے، اس لیے انہوں نے یورپ میں اور ایشیا میں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اپنے بیسز بنائے ہوئے ہیں۔ یہ بیسز کسی ایک خطرے کی وجہ سے نہیں ہے، یہ بیسز ایران کی وجہ سے بیسیکلی نہیں بنے تھے، ایران بعد میں ایک ریزن بن گیا۔ ابھی ان ممالک جہاں پر یہ بیسز ہیں ان کے ساتھ ان کے معاہدے ہیں، ابھی ان ممالک پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ جی وہ مزید امریکہ کو یہاں پر چاہتے ہیں یا نہیں چاہتے، لیکن ایک حقیقت ہے کہ ان ممالک کے اندر بھی خاص طور پہ سعودی عربیہ اور اس کے بعد قطر اور بحرین، ایون کویت میں بھی، بالخصوص سعودی عربیہ میں بڑی تیزی سے لوگوں کے اندر یہ ایک تاثر پھیل رہا ہے، سوچ پھیل رہی ہے کہ ان اڈوں کی وجہ سے ہمارا نقصان ہوا ہے، انہوں نے ہمیں پروٹیکشن کیا دے رہی تھی، الٹا ہمارے لیے ایک ذریعہ بن گئے کہ ایران نے ہمارے پہ حملے کیے، تو اگر یہ ہماری حفاظت اس طریقے سے نہیں کر سکتے تو ان کے اڈے پھر یہاں پر نہیں ہونے چاہیے۔ ان کے پاس اور بہت ساری آپشن ہیں، جیسے سعودی عربیہ نے یا پاکستان کے ساتھ دفاعی معاہدہ کر لیا ہے، تو وہاں کے لوگ کوشچن کرتے ہیں کہ پھر دوسرے اڈوں کی کیا ضرورت ہے، بٹ جیسے میں نے کہا اس کا ڈائریکٹ انحصار ان ممالک پہ ہے کہ امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو ازسر نو وہ ریویو کرنا چاہتے ہیں یا ایسے ہی چلنا چاہتے ہیں، اور امریکن پالیسی بھی جب اس جنگ کے اوپر وہ ریویو کریں گے، اس جنگ کے بعد انہوں نے کیا کھویا کیا پایا، اس میں کوئی تبدیلیاں آ سکتی، بٹ اوور نائٹ مجھے نظر نہیں آتا کہ یہ اڈے اس طریقے سے بند ہوں گے۔ صحیح۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ساری جنگی صورتحال کے بعد طاقت کا توازن کچھ تبدیل ہوا ہے؟ کیا وہ ایسٹ کی طرف ٹلٹ ہوا ہے یا ابھی ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے؟ امریکہ آج بھی دنیا کی سب سے بڑی ملٹری پاور ہے جی، اور اس کی پاور کے علاوہ وہ اپنی پاور کو ایگزیبٹ بھی کرتے ہیں، اپنی پاور کا اظہار بھی کرتے ہیں، شو بھی کرتے ہیں، ڈیمانسٹریٹ بھی کرتے ہیں۔
چائنا دنیا کی ظاہر ہے بہت بڑی طاقت ہے، لیکن اپنی ملٹری پاور کو ڈیمانسٹریٹ نہیں کرتے، ان کی پالیسی ڈیفرنٹ ہے۔ رشیا بھی اس طریقے سے ڈیمانسٹریٹ نہیں کرتا۔ تو امریکہ کی پاور تو ڈیفینیٹلی، اس میں کوئی شک نہیں، اس جنگ میں امریکہ کو سیٹ بیک ہوا ہے، امریکہ تنہا ہوا ہے، امریکہ آئسولیٹ ہوا ہے، یورپ نے اس کا ساتھ نہیں دیا، نیٹو نے ساتھ نہیں دیا، اس کا ان کو بہت زیادہ ان سے گلے شکوے بھی ہیں، اور اس جنگ میں کاسٹ آف وار بہت زیادہ تھی، ان کا بہت خرچہ آیا ہے ویپنز کے اوپر، ایمونیشن کے اوپر۔ اس کے بعد ڈیفینیٹلی ان کے اسٹیچر کو کسی حد تک دھچکا تو لگا ہے، بٹ یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ اس جنگ کے بعد پورے کا پورا توازن ایسٹ میں ٹلٹ ہو جائے گا، یا امریکہ اس کا وہ جگہ یا اس کا مقام وہ نہیں رہے گا، اتنی جلدی نہیں ہوتا۔ لیکن ڈیفینیٹلی ایک فوڈ فار تھاٹ تو دنیا کے سامنے آ گیا ہے کہ اتنی بڑی ملٹری پاور، اتنی بڑی طاقت، اپنے سارا ہتھیار، اسلحہ، گولہ بارود استعمال کر کے، ملٹری مائٹ کو استعمال کر کے بھی ایران کو زیر نہیں کر سکا، تو پھر کوشچن تو اٹھتے ہیں کہ یہ کسی اور اسٹریٹجی کی شاید ضرورت ہے۔ صحیح۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں بریگیڈیئر صاحب کہ اس وقت چونکہ امریکہ میں ایک مڈ ٹرم الیکشن بھی ہے، پھر صدر ٹرمپ کا دورہ بھی ہے چائنا کے ساتھ جو بڑا وائٹل بیان کیا جاتا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ اس دورے سے پہلے، چائنا کے دورے سے پہلے، ان معاملات کو جو ایران کے ساتھ اس سے چل رہے ہیں وہ کسی درست سمت میں لے جائے، پازیٹیو سمت میں لے جائے، یا یہ اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگا؟ دیکھیں جی، آئیڈیل تو ہوگا، کیونکہ چین کی ظاہر ہے ان کی مورل سپورٹ تو ایران کے ساتھ ہے۔ چین نے مطلب بار کہا بھی ہے کہ یہ تنازع ختم ہونا چاہیے، جنگ بندی ہونی چاہیے، کیونکہ چین اس سے افیکٹ ہوتا ہے۔ آپ نے حرمت سے چین کی کافی ٹریڈ ہوتی ہے، اسپیشلی آئل کی، تو امریکہ کے صدر جب چین جائیں گے، اگر اپنے تعلقات کو چین کے ساتھ وہ مزید بہتر کرنا چاہتے ہیں، کوئی نئے راستے پہ استوار کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بہتر تو ہوگا کہ وہاں پر جانے سے پہلے اس معاملے کو حل کر کے جائے، کوئی اگریمنٹ ہو جائے، تاکہ چین کو بتا سکے کہ جی ہم نے یہ ایشو ریزالو ابھی کر لیا ہے۔ اگر یہ نہیں ہوگا تو ایک اریٹیٹ کے طور پہ رہے گا، اور اگر یہ حل نہیں ہوگا تو اس سٹیل میٹ جو ہے یہ چین اور امریکہ کے تعلقات میں بھی اریٹیٹ رہے گا، اور امریکی صدر کا دورہ اگر ہوتا ہے تو ان کے دورے کے دوران بات چیت کا محور یہی ہوگا دوسری چیزوں سے ہٹ کے۔ تو بہتر تو یہ ہے کہ اس سے پہلے یہ تنازع حل ہو، اور امریکہ بھی یقیناً چاہتا ہوگا، ابھی دیکھیں آگے چل کے کیا ہوتا ہے، کیونکہ اگر یہ اس کو حل نہیں کرتے، اس طریقے سے دوروں پہ جاتے ہیں، تو وہ فضا نہیں بنتی جو کہ آئیڈیلی اس طرح کے ہائی پروفائل دورے کے موقع پر ہونی چاہیے۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، آپریشن بلال المرصوص کو بھی 1 سال مکمل ہونے کو ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی پاکستان کے لیے کیا اہمیت ہے؟ کیا پاکستان نے اپنے ازلی دشمن کو واقعی ناکو چنے چبوائے، واقعی اس کو اوقات یاد دلائی، اور اس کی پاکستانی قوم کے لیے کتنی اہمیت ہے؟ آپریشن بلال المرصوص مارکہ حق ڈیفینیٹلی ایک واٹر شیڈ ایونٹ ہے پاکستان انڈیا کے تعلقات میں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کی فوج نے مجموعی طور پر ہندوستان کو اس چند دن کی جنگ میں جو شکست سے دوچار کیا، وہ یہ صرف ہم وکٹری کلیم نہیں کر رہے۔ دیکھیں جنگوں میں دونوں سائڈ جو ہے نا وکٹریاں کلیم کرتی ہیں، فتح کلیم کرتی ہے، لیکن یہ وہ وکٹری ہے، یہ وہ فتح ہے جو دنیا مانتی ہے۔ یہ صرف ہم نہیں کہتے، امریکی صدر بار بار اس کا ذکر کرتے ہیں، ویسٹ بھی یہ کہتا ہے۔ تو اس لیے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں شاندار فتح ہوئی۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ اس کے بعد ہندوستان انڈر پریشر ہے، وہ انٹرنلی بھی بہت انڈر پریشر ہے، ان کی اپوزیشن اور ان کی سوسائٹی اوور آل گورنمنٹ کو آڑے ہاتھوں لیتی ہیں، لے بھی رہے ہیں۔ وہ ان کے میڈیا اور ان کے جتنے بھی انٹلیکچوئلز ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں، ویسٹ میں بھی اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہے۔ ہندوستان آپ کو دنیا میں اوور آل سفارتی سطح پر اس طریقے سے ایکٹیو نظر بھی نہیں آتا، ان کی سرگرمیاں بھی وہ نہیں ہے۔ ان کا وزیر اعظم خود کہتا ہے کہ میں بدلے کی آگ میں جلتا ہوں، تو بدلے کی آگ میں تو پھر وہی جلتا ہے نا جس کو شکست ہوئی ہوتی ہے۔ تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اس کو شکست ہوئی بھی ہے۔ ہم تو نہیں کہتے ہم نے بدلہ لینا، کیونکہ ہم نے تو جو کرنا تھا الحمدللہ ہم نے کر لیا۔ اس فتح کی وجہ سے پاکستان کو ایک دنیا میں مقام ملا ہے، وہ جو آج ہمارا مقام ہے
اس کی بنیادی وجہ وہی ہے کہ آپ جب فوجی طور پر مضبوط ہوتے ہیں تو پھر دنیا میں آپ ایک طاقتور ملک کے سامنے ایک طور پہ سامنے آتے ہیں۔ آج دنیا میں اگر امریکہ کو کہتے ہیں سول سپر پاور، تو اس کی سب سے بڑی وجہ امریکہ کی فوجی طاقت ہے۔ تو اس بیان المرصوص نے ایسا فیصلہ کن کردار ادا کیا ہے اس کامیابی نے کہ آپ دیکھیں کہ آج امریکی صدر ہر وقت تعریف کرتے ہیں پاکستان کے آرمی چیف کے، پاکستان کے وزیر اعظم کی۔ تو بھائی بات ساری یہ ہے کہ انگریزی میں جیسے کہتے ہیں nothing succeed like success، طاقتور کی دنیا ہے، جو طاقتور ہوگا دوسرے اس کی بات بھی سنیں گے، اس سے ملنا بھی چاہیں گے۔ تو جتنی کامیابیوں کا سلسلہ الحمدللہ جاری ہے اور آگے بھی بڑھے گا، اس کی بنیادی وجہ آپریشن بیان المرصوص میں جو ہماری پچھلے سال 10 مئی کو شاندار کامیابی تھی، وہی اس کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ صحیح۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، یہ سفارتی شعبہ ہو یا آپریشن بیان المرصوص، فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب نمایاں نظر آئے اور بڑا قائدانہ صلاحیتوں کے مالک ہے، بڑا اہم کردار ادا کیا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کا جو جھنڈا آگے لے جانے میں، پاکستان کا اقوام عالم میں اتنا بڑا امیج پیدا کرنے میں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کا کتنا کردار ہے اور کتنا مثالی کردار ہے، ان کی کتنی تعریف کی جائے تاکہ ان کو خراج تحسین پیش کیا جا سکے؟ دیکھیں جی، اصل میں تو کردار ہی نہیں رہا، انہی سے شروع ہوا نا جی۔ جنگ تو انہوں نے لڑی ایز اے کمانڈر، ایز اے چیف آف دی آرمی اسٹاف، انہوں نے لیڈ کیا اور انہوں نے یہ جھنڈے کامیابی کے گاڑے۔ ان کی قائدانہ صلاحیتیں، وہ ایک دلیر آدمی ہے، بر وقت فیصلے کرتے ہیں، پھر وہ نیک نیت انسان ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ کامل یقین ہے ان کا، جو کام شروع کرتے ہیں اللہ کا نام لے کے شروع کرتے ہیں، نیک نیتی سے شروع کرتے ہیں، ان کو اپنے کام پر عبور حاصل ہے، ایک پیشہ ورانہ سولجر ہے، ایک اچھے انسان ہے، ایک مجاہد ہے۔ میں تو ان کو پرسنلی جانتا ہوں گزشتہ 40 سالوں سے، ایک 40 سال کا تعلق ہے، تو میں تو اس چیز کو سب سے بہتر جانتا ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ ان جیسا شخص جو ہے اور جس شخصیت کے حامل ہے، پاکستان کی فوج کے سربراہ کی تعریف دنیا اتنی آسانی سے نہیں کرتی ہوتی۔ یہ فوج ہر وقت دنیا کی آنکھوں میں کھٹکتی ہے، دنیا میں باوجود مختلف وجوہات کی بنیاد پر اندر سے ہمارے دوست کمی ہے، یہ ہم سب کو پتہ ہے، ان کو پتہ ہے کہ اس قوم کے اندر کیسی صلاحیت ہے۔ تو جب دنیا پاکستان کے آرمی چیف کی تعریف کر رہی ہے تو یقین رکھے کہ وہ اس تعریف کے قابل ہے جو تعریف کر رہی ہے۔ امریکی صدر کبھی کسی فوج کے سربراہ سے علیحدہ دوپہر کے کھانے پہ نہیں ملتا، جب وہ ملا تو اس میں ہم نے درخواست نہیں کی تھی، یہ انہی کی خواہش تھی۔ اور ہندوستان کا وزیر اعظم اپنے انتخابی جلسے میں جب کہتا ہے کہ جی جنرل فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام لے لے کے جب ان کو پکارتا ہے، تو کبھی کسی ملک کا وزیر اعظم کسی اپنے مخالف ملک کے آرمی چیف کو اس طریقے سے نہیں بلاتا۔ تو جو ہر جگہ وہ موضوع بحث رہتے ہیں میڈیا میں دشمنوں کے ہاں، تو وہ سب سے بڑا ثبوت ہے کہ وہ کتنے طاقتور ہے اور کتنے مضبوط ہے، کتنے قابل ہیں۔ اور جو انہوں نے سب سے بڑا اچھا کام جو کیا ہے کہ انہوں نے پاکستان میں سول ملٹری ریلیشن شپ کو ایسی نہج پہ پہنچایا اور ایسا کمبینیشن بنا ان کا پرائم منسٹر اس گورنمنٹ کے ساتھ کہ جو دونوں قدم سے قدم ملا کے اکٹھے آگے چل رہے ہیں تو ملک کامیابیاں سمیٹتا چلا جا رہا ہے۔ انہوں نے یہ بھی بہت بڑا پاکستان کا جو مسئلہ تھا کہ یہاں پر سول ملٹری ریلیشن کبھی اچھی نہیں رہے، اس وقت آئیڈیل ہے، اس میں بھی ان کی شخصیت کا بہت بڑا کردار ہے۔ وہ ان کے اپنے کوئی عزائم نہیں ہے، ذاتی ایجنڈاز نہیں ہے، وہ کوئی اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں کرتے، ان کو پاور کا شوق نہیں ہے۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں جو آپ کو میں نے بیان کی ہیں یہ ان کی ذات میں ہے، تو اللہ نے ان کو عزت دی ہے، آج وہ اس مقام پہ ہیں کہ اپنے وطن کا نام انہوں نے دنیا میں روشن کیا ہے۔ صحیح۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب، اس وقت افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات کی کیا صورتحال ہے؟ کیا جو آپریشن پاکستانی افواج کی طرف سے کیے گئے خوارجیوں کے لیے، کیا وہ مکمل طور پر ان کے خوارجیوں کے اڈے وہاں پہ ختم ہو چکے ہیں؟ وہاں کیا صورتحال ہے؟ اب ظاہراً تو لگتا ہے کہ دہشت گردی جو ہے مغربی بارڈروں کی طرف سے بند ہو چکی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس مسئلے کا مکمل طور پہ حل نکل گیا ہے یا مزید ابھی کچھ کاروائیاں ہونا باقی ہیں؟ بہت پوشیدہ مسئلہ ہے جی، مکمل طور پر دہشت گردی بند نہیں ہوئی۔ پچھلے ہفتے میں بھی 3 سے 4 دنوں میں خیبر پختونخوا میں 2 جگہ کے اوپر دراندازی کی کوشش ہوئی ہے، ایک غور اڈا میں اور ایک اوپر نارتھ وزیرستان میں۔ اس کو ہماری فوج نے بڑی کامیابی سے ناکام کیا ہے، نقصان ان کا کافی، بٹ یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں آگے سے کم ہوئی ہے، آگے سے کم ہوئی ہے۔ اور پاکستان کی تو ابھی بھی یہ کوشش ہے
मुकम्मल उनके अड्डे खत्म तो नहीं हुए, बड़ी मुश्किल टेरेन है अफगानिस्तान की, वहां से अड्डे अमेरिका खत्म नहीं कर सका 20 साल की बॉम्बिंग से, इतनी जल्दी मुश्किल होता है। तो इलाका कवर प्रोवाइड करते हैं, वहां पर इलाका इस तरह जोग्राफिकली ऐसे इलाका के वहां पर छुपना बहुत आसान होता है। लेकिन जो पिछले दिनों आज से 2 हफ्ते पहले चीन के शहर उरुमची में चीन की मेजबानी में जो मुज़ाकरात पाकिस्तान अफगानिस्तान के हुए, उसके बाद से चीजें कुछ बेहतरी की तरफ नजर आती हैं। और रिपोर्ट्स जो है, मुसद्दका तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन गैर मुसद्दका इतलात है कि अफगानिस्तान की जो शूरा है, जो उनके जो हेड है, जो अफगानिस्तान के मुल्ला हैबतुल्ला, उनकी तरफ से भी शायद कोई इंस्ट्रक्शन इस तरह की मिली है कि जी अफगानिस्तान की सरजमीन में जो लोग इस तरीके से सरगर्म है, उनकी सरगर्मियों को रोका जाए, बंद किया जाए, ताकि हमारे अपने हमसायों बिलखुसूस पाकिस्तान के साथ ताल्लुका ठीक हो सके। अल्लाह करे ऐसा हो। लेकिन हमने इस ऑपरेशन के जरिए उनको अपना इंटेंट बड़ा क्लियरली बता दिया है कि जी अगर ऐसा करेंगे तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। बैठे अच्छे तरीके से हम साइकी के ताल्लुकात इस्तवार करें। हमने हमेशा आपकी मदद की है, हम आइंदा भी आपकी मदद करने को तैयार है। हमें आपके अवाम से कोई दुश्मनी नहीं है, बशर्ते कि आप एक अच्छी हमसायगी के तौर पे पाकिस्तान के साथ रहना चाहें, अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने से सख्ती से रोके। सही। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान चूंकि इस वक्त तस्फातकारी में पेश है, क्या इस वजह से कोई सिक्योरिटी चैलेंजेस भी पाकिस्तान के लिए हो सकते हैं? सिक्योरिटी चैलेंजेस तो देखिए हर वक्त हमारे लिए रहते हैं। हिंदुस्तान की तरफ से हर वक्त जारियत का खतरा रहता है, इश्तियाल अंगेजी का खतरा रहता है। हिंदुस्तान ने अफगानिस्तान को प्रॉक्सी बनाया हुआ है, उस प्रॉक्सी के जरिए बलोचिस्तान और केपी के इलाकों में दहशतगर्दी करते हैं, लोगों को वहां पर सपोर्ट करते हैं। तो जब तक हिंदुस्तान का रवैया ठीक नहीं होता, जो कि मेरा नहीं ख्याल कभी हो सकता है क्योंकि हमारा अजली दुश्मन है, उस वक्त तक ये सिक्योरिटी थ्रेट तो रहेंगे। सिक्योरिटी थ्रेट से निपटने का बेहतरीन तरीका होता है कि अपने आप को हर वक्त तैयार रखें, अपने आप को मजबूत बनाएं और दुश्मन के किसी भी इस तरह के अजायम के खिलाफ अब हर वक्त मुतनब्बे रहे, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह है। तो दैट दुश्मन कैसी हरकत करे उसको मुंह की खानी पड़े। इंडिया पाकिस्तान एनवायरमेंट में कभी भी आप यकीन के साथ नहीं कह सकते कि आपको सिक्योरिटी कंसर्न नहीं। सही। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, पंजाब की तरफ आते हैं। कफायत शारी की पॉलिसी के तहत 8 बजे मार्केटें बंद की जा रही हैं, अवामी सतह पे इसके खिलाफ बड़ा रद्द अमल आ रहा है। आप क्या समझते हैं कि ये फैसला दुरुस्त सिमत में है? क्या इसका कोई और हल भी निकल सकता था? देखिए फैसला तो इसमें दुरुस्त है, सिर्फ पंजाब नहीं पूरे पाकिस्तान होना चाहिए। हमें अपना कल्चर बदलना चाहिए। ये रात को 12-12, 2-2, 3-3 बजे तक रेस्टोरेंट, होटल, उस तरह की जगहों पे बैठ के आप एक तो एनर्जी की बड़े वेस्टेज होती है। वैसे भी देखें एक अच्छी सेहतमंद मुआशरे के लिए अच्छा नहीं होता कि इतनी रात गए तक आप इस तरह की सरगर्मियों में रहें। आप रात आराम करने के लिए बनी हुई है। जब कल्चर डेवलप हो जाएगा तो 8 बजे तक मार्केट्स और 10 बजे तक रेस्टोरेंट्स आपके बंद होंगे। तो जो हम निकलते घरों से 9 बजे हैं, तो फिर उसके बाद हम जरा 7-8 बजे निकलना शुरू हो जाएंगे। ये तो कल्चर है जिसको डेवलप होना चाहिए। अभी इसलिए रद्द-ए-अमल आ रहा है कि हमें आदत नहीं है। हम दुकानें भी लेट खोलते हैं, ग्राहक भी लेट आते हैं, डेफिनेटली ताजिर तबका जो है उनको नुकसान होता है, क्योंकि वो उनके जब उनके खरीदार नहीं आएंगे तो उनको नुकसान होगा। तो दोनों तरफ से, अवाम की तरफ से भी ताउन की जरूरत है, ताजिरों की तरफ से ताउन की जरूरत है। इस कल्चर को डेवलप करने की जरूरत है। एनर्जी क्राइसिस खत्म हो भी जाए उसके बाद भी इसको डेवलप करने की आदत अपनाने की जरूरत है। ओवरऑल सोसाइटी के जहां पर बहुत सारी तब्दीलियां और आई हैं, इस तरह भी हमें आना पड़ेगा। क्योंकि देखें मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर ये अच्छी बात नहीं है। बिजली तो खैर एक सबसे बड़ी रीजन है ना, इससे बिजली उस पर खर्च होती है, आपके अपने फाइनेंशियल इफेक्ट होते हैं, मतलब बिल बहुत ज्यादा आता है। और इसलिए और दूसरी रीजन सिक्योरिटी की भी रीजन होती हैं, वाकयात होते हैं, लोगों को जुर्म पेशा अनासर हर मुआशरे में मौजूद होते हैं। दुनिया के बड़े बड़े तरक्की याफ्ता ममालिक में भी हैं, उनको भी मौका मिलता है। तो इस वजह से इस कल्चर को बतदरीज हमें अपनाना चाहिए। फिलहाल इसलिए मुखालफत है कि कल्चर नहीं है तो ज़ाहिर है ताजिर बरादरी को, ताजिरों को उसमें नुकसान होता है, इसलिए उसको रजिस्ट और रिएक्ट करते हैं। तो क्या हुकूमत का ये को प्लान है कि इसको मुस्तकिल बुनियाद पे इसी तरह कर दिया जाए कि जितना भी कारोबार है दिन की रोशनी में किया जाए, बल्कि सुबह से 6 से लेकर शाम तक 6 बजे तक कर दिया जाए? तो क्या इस तरफ हुकूमत सोच रही है कि मुस्तकिल बुनियादों पे ये जो मार्केट की टाइमिंग है इसको सूरज के साथ कनेक्ट कर दिया जाए, ताकि हमेशा के लिए जो एनर्जी क्राइसिस है इसकी वजह से एक्स्ट्राऑर्डिनरी हमें बिजली की ज़रूरत होती है, उस मसले को हल किया जा सके?
हुकूमत तो बिल्कुल सोच रही है। हुकूमत ने पहले भी सोचा था, रजिस्ट पब्लिक की तरफ इसलिए होता है कि इसके पॉलिटिकल स्टेक्स है, ठीक है। पॉलिटिकल गवर्नमेंट के लिए मसला बन जाता है, और ये सिर्फ पंजाब में नहीं कर सकते, जब भी होगा पूरे पाकिस्तान में होगा, तभी ये इफेक्टिव हो सकता है। अगर खाली पंजाब में करेंगे तो दूसरों को मौका मिल जाता है कि पंजाब की हुकूमत जो है ना वो अवाम से ज्यादती करती है। सबको करना पड़ेगा, ताजरों को एतमाद में लेके करना पड़ेगा। इसमें सबने अपना किरदार कर, इसमें जो हमारे प्राइवेट अदारे हैं, जब दफ्तर में रात को 8 बजे छुट्टी करेंगे तो 8 बजे छुट्टी करके वो कैसे को 8 बजे मार्केट में जा सकता है। उनको भी इस चीज के ऊपर आना पड़ेगा कि अपने दफ्तरी औकात को भी उस लिमिट में रखें कि आपका दफ्तर छुट के जहां आपका मुलाजिम घर जाता है तो उसने अगर अपनी फैमिली के लिए कोई चीज ले बाजार में जाना है तो बाजार उस वक्त उसको खुले में मिले। तो जैसे आपको मैंने कहा हुकूमत भी है, सिविल सोसाइटी भी है, ताजर भी है, सोसाइटी एज अ होल भी है, सबकी मुश्तरका अप्रोच होगी और फिर ये काम होगा। अकेली एक गवर्नमेंट नहीं कर सकती, क्योंकि आपको रीजन बताइए पर उसको पॉलिटिकली बहुत उस सामने बैकफुट पे आना पड़ता है। सही है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, महंगी बिजली, महंगा डीजल, पेट्रोल, इस हवाले से पंजाब हुकूमत अवाम की रिलीफ के लिए कोई पैकेज ला रही है, कोई ऐसा ठोस बुनियादों पे काम कर रही है ताकि अवाम को रिलीफ मिल सके? पंजाब की गवर्नमेंट ने तो बहुत सारे इकदाम पहले भी किए हुए, आपको याद है इस दौरान से पहले भी चीफ मिनिस्टर पंजाब ने सोलर जो शमसी तवानाई है उसको फरोग देने के लिए बहुत सारे इकदाम किए, किसानों को मुफ्त सोलर पैनल दिए, दफ्तरों में बतदरीज सोलराइजेशन की तरफ ये एक अमल के जरिए ये मुंतकिल किया जा रहा है। जो हमारे बड़े बड़े शहरों में वासा के गवर्नमेंट के जो ट्यूबवेल है उनको सोलराइजेशन के लिए सोलर पैनल की तरफ मुंतकिल किया जा रहा है, स्ट्रीट लाइट्स को किया जा रहा है। एक भरपूर हिकमत अमली के तहत पहले से इस पे काम हो रहा था। अभी जब से ये बहरान पैदा हुआ है तो पंजाब गवर्नमेंट ने अपने तरक्याती बजट में से कटौती करके आवाम को रिलीफ देने के लिए, सब्सिडीज देने के लिए, टारगेटेड सब्सिडी के लिए पैसे मुख्तस किए हैं। आपको पता है उसमें किसानों को भी रिलीफ दी जा रही है, उसमें छोटे जो हमारे जो बाइक्स रखते हैं उनको भी रिलीफ दी जा रही है। इसी तरीके से ओवरऑल बिजली की मद में आपको याद हो कि चीफ मिनिस्टर पंजाब ने इससे पहले भी बिजली के बिलों में रिलीफ देने के लिए भी 200 यूनिट्स आवाम को रिलीफ दिया था। बहुत सारे इकदाम तो किए जा रहे हैं, पंजाब गवर्नमेंट उसमें लीड रोल में है, लेकिन चूंकि पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, जब तक एक मुरवजा तरीकाकार टारगेटेड सब्सिडी का नहीं बनेगा उस वक्त तक लोगों को कुछ शिकायतें रहती हैं कि ये हकदार को हक नहीं मिल रहा है। जैसे पंजाब में पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने सोशो इकोनॉमिक रिफॉर्म रजिस्ट्रेशन के जरिए एक टारगेटेड सब्सिडी रमजान में शुरू की थी, उसी तरीके से इसमें कुछ टाइम लगेगा ताकि आपका जब तक हकदार को जब हक मिलेगा तब लोगों में एतमाद भी आएगा, लोगों में थोड़ा बहुत यकीन भी होगा, तसल्ली भी होगी। बट इसमें फिर वही बात कि सबको अपना किरदार अदा करना है। हम भी कोशिश करें एज अ इंडिविजुअल, एज अ सोसाइटी कि जो हकदार है वो वही उन्हीं को मिले, जो हकदार नहीं है वो मुख्तलिफ अपने स्टेटमेंट्स चेंज करके अपनी मुख्तलिफ तरीकों से उस लाइन में लगेंगे तो फिर उससे प्रॉब्लम होती है। अगर आप छोटे जिम्मेदार हैं तो अगर आपने अपनी जमीन को 12-12 एकड़ में 50 एकड़ को 4 हिस्सों में कर लिया तो वो तो कोई तरीका नहीं है। तो सबको एक पॉजिटिव अप्रोच बनानी पड़ेगी। बल्कि पंजाब गवर्नमेंट लीड रोल पे है, तमाम हुकूमतों से आगे है, होना भी चाहिए क्योंकि पंजाब एक सबसे सूबा है और पंजाब की गवर्नमेंट आई एम श्योर के सबसे बेस्ट काम कर रही है। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, पंजाब हुकूमत सेहत आमा के जो सहूलियात है उसकी फराहमी के लिए क्या कर रही है? चूँकि मरीम नवाज साहिबा की तरफ से काफ़ी ज़्यादा प्रोजेक्ट जो है वो अनाउंस किए गए हैं पिछले साल, क्या वो कितनी कामयाबी से चल रहे हैं? क्या वो अपनी पेस पे चल रहे हैं कि जो कि प्लान दिया गया है मरीम नवाज साहिबा की तरफ से? जी, उनके जितने भी इनिशिएटिव्स हैं वो सारे अपनी पेस के ऊपर चल रहे हैं। कुछ बीच में एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स बात आ जाती हैं क्योंकि उनके जितने भी इकदाम है पब्लिक ओरिएंटेड है। जब पब्लिक डोमेन में आके आप काम करते हैं तो उसमें लोगों की जिंदगियों में वक्ती तौर पर रुकावटें आती हैं डेवलपमेंट प्रोग्राम कामों की वजह से। उसकी वजह से बाज़ औक़ात एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन को डिले होता है, लेकिन बुनियादी काम हुकूमत का होता है फंड्स की फराहमी। जितने भी उनके इकदाम हैं उनमें से कोई ऐसा नहीं है जिस पे काम ना हो रहा हो। हाँ, ये जरूर है कि अगर कुछ 6 महीने में मुकम्मल होना था तो वजूबा वजूब वो 8 महीने में 10 महीने में हो जाएगा, लेकिन चूंकि फॉलो अप खुद करती हैं, मॉनिटर खुद करती हैं, इसलिए उसमें ये कहा जा सकता है कि कोई ऐसा उनका इनिशिएटिव नहीं है जिसपे अमलन काम ना हो रहा हो। और आप देखें कि इस वक्त पंजाब में एक पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम के नाम से PDP उसको कहते हैं, एक इनकलाबी प्रोग्राम शुरू किया गया कि पंजाब के जितनी भी म्यूनिसिपैलिटीज हैं उसके अंदर फराहमी है आब, नकाशी है आब, स्ट्रीट लाइट, सड़कें,
उनकी स्ट्रीट्स वगैरह की से रनो तमीर के लिए ये सही। बहुत वसी रकम रखी गई है। पहले ठीक है। फेज में 52 सिटीज में ये काम शुरू हो गया है। ठीक तो है। इस तरह के इकदाम फिर आप देखें, बड़े बड़े शहरों में पैकेजेस हैं, मेट्रोज बन रही है, गुजरात मेट्रो से बन रही है। सही। पूरे पंजाब में ये ग्रीन बसेज जो इलेक्ट्रिक ठीक है। बसेज पंजाब के तमाम 41 डिस्ट्रिक्ट में दे दी गई हैं। तो ये इकदाम तो बेतहाशा है, बहुत हो लेकिन बात यह है कि चूंकि इतने लोगों के मसाइल भी हैं, इतनी बड़ी आबादी है कि जितना हम करता चले जाए सही। लगता है अभी भी कम है। सही। अच्छा, पहले तो हर हुकूमत के ऊपर ये इल्ज़ाम लगता है कि जितना फंड होता है मैक्सिमम लाहौर के अंदर ही कंज्यूम कर दिया जाता है। पंजाब बाकी जो रूरल एरिया है, छोटे जो ज़िले हैं, वहाँ पे काम नहीं किया जाता। तो इस वक्त क्या सूरत हाल है मरीम नवाज साहबा की हुकूमत में? वाकई इवन डेवलपमेंट हो रही है? जितने लाहौर में काम हो रहे हैं, क्या पूरे पंजाब में ही इसी पेस पे और इसी तरह ही मेगा प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं? जी बिल्कुल, इवन डेवलपमेंट हो रही है। पिछले पौने 2 साल में मैंने पूरे पंजाब का विजिट किया, 41 डिस्ट्रिक्ट तहसीलों तक जाके। ठीक है। अभी जो आपको 52 सिटीज में जो फेज 1 में पीडीपी का प्रोग्राम बता रहा हूँ, जी। इसमें लाहौर शामिल नहीं है। अच्छा। लाहौर का अलग से डेवलपमेंट प्रोग्राम चल रहा है, प्लान ठीक चल है। रहा है। ये सही। 52 सिटीज जो है ना, ये रोजान मजारी से लेके हजरों तक और ईसा खेल से लेके तो आप आज चूनिया तक पूरे पंजाब में ये काम हो रहा है। और इसमें अभी देखना जो आपकी ग्रीन बसेज है वो पूरे पंजाब में, आपको मैंने कह दिया है, राजनपुर में भी चल रही है इस वक्त, अच्छा। मियांवाली में भी चल रही है, अटक में भी चल रही है, दूर दराज इलाकों में भी चल रही है। तो इसी तरीके से जो मेट्रो है अभी इस वक्त गुजरावाला में बन रही है, इसके बाद नेक्स्ट ईयर जी, उसने बिल्कुल। फैसलाबाद में जाना है। रिंग रोड्स बन रही है पंजाब के डिवीजन हेडक्वार्टर में, हॉस्पिटल जो है सरगोदा का हॉस्पिटल बन गया सही। है। तो जितनी आप तुम बातें करो, इसमें लाहौर का तो मैंने तक नाम ही नहीं लिया। तो ये जो लोगों का पहले शिकवा था भी डेफिनेटली नहीं होगा, क्योंकि सही। इवन डेवलपमेंट है, सही। इवन डेवलपमेंट इन ऑल। ये जो एक में स्कूल मील प्रोग्राम है सीएम का, ये है ही सिर्फ अभी तक साउथ पंजाब में, सही। ये सेंट्रल और नॉर्दर्न पंजाब में तो अभी तक आया ही नहीं है। सही। तो इसलिए बहुत सारे जो इनके इनिशिएटिव्स हैं सीएम के, वो उन छोटे इलाकों से शुरू हुए हैं, सही। ताकि लोगों का ये शिकवा ना रहे। और होना सही। भी ऐसी चाहिए, जी, बराबरी की बुनियाद पर तरक्की इसी कहते हैं। सही कह रहे हैं, बिल्कुल। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, पंजाब में अमन व अमा की क्या सूरत हाल है? क्या जो इनिशिएटिव लिए गए हैं लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को बेहतर करने के लिए वो कामयाब जा रहे हैं? क्या पंजाब में जो क्राइम रेट है उसमें कमी वाक़ई हुई है पिछले पौने 2 साल में? अल्हम्दुलिल्लाह, आइडियल तो नहीं कह सकते, कंपैरेटिव बेसिस पे कमी वाकई हुई है, वो हम हर शहरी महसूस कर सकता है। उसके फिगर आपको अवेलेबल है, आप फिगर देख सकते हैं, उनको आप जो है आप तस्दीक भी कर सकते हैं। ठीक है। पंजाब में जो खास तौर पर सीसीडी की वजह से जराइम बहुत सारे कम हुए हैं। जो पंजाब में वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन, ये तो अभी अक़वाम मुत्तहिदा ने भी पंजाब गवर्नमेंट के इस जो प्रोग्राम को अपने टॉप के प्रोग्राम में शामिल किया है, जो लाहौर सेफ सिटी और वर्चुअल वुमेन। तो इसकी उससे ज़ाहिर होता है कि पजीरे जब उस लेवल पे जाके आपको मिल रही है, उससे भी वायलेंस अगेंस्ट वुमेन कम हुई हैं। और जो सेफ सिटी की वजह से ओवरऑल जराइम काफी हद तक अकाउंटेड फॉर हो गए हैं। तो ओवरऑल जराइम कम तो हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं। बट बुनियादी तौर पे आपको बताऊं, असल मसला है रवैये का। जब तक पुलिस का रवैया आवाम के साथ ठीक नहीं होगा, जब तक पुलिस का वो हाई हैंडेडनेस की शिकायतें आती रहेंगी, उस वक्त तक लोगों को वो तसल्ली नहीं मिलेगी। देखिए, काम तो वही होना चाहिए जो कानून अलाउ करता है, लेकिन जो हमारे पुलिस स्टेशनों में, सरकारी दफातर में जो लोगों का पब्लिक के साथ रवैया है, उसमें काफी बेहतरी की जरूरत है। उसमें जब तक बेहतरी नहीं आएगी, उस वक्त तक अवाम को तसल्ली नहीं हो सकती, उस वक्त तक अवाम का एतमाद नहीं बैठता। उसमें भी चीफ मिनिस्टर ने बहुत सख्ती की हुई, लेकिन उनकी सख्ती से बढ़ के तो अपने अंदर रियलाइजेशन पैदा करने की जरूरत है ना जी। एक छोटी बात है, एक दफ्तर में क्लर्क बैठा हुआ है, उसके बाद जब कोई बंदा आता है काम कराने के लिए, तो वो उसको 6 दफ्तर दिखा के डिले करता है, और वो क्लर्क जब खुद कल कोर्ट के थाने में जाता है तो थाने वाला उसको खजल कर रहा होता है। तो ये तो विशेष साइकिल है, हर किसी को अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी है। ये सारी की सारी चीजें एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए नहीं हो सकती, ये ओवरऑल अपने अंदर एहसास जिम्मेदारी पैदा करने की भी जरूरत है। जी, बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, आपने वक्त निकाला और प्रोग्राम में शामिल हुए। नाज़रीन, ब्रिगेडियर साहब बता रहे थे कि इस वक्त पंजाब में सूरत हाल काफ़ी हद तक बेहतर हुई है। तालीम का शोबा ले लें, सेहत का शोबा ले लें, अमन व अमा की सूरत हाल देख लें,
ہر شعبے میں تقریباً جو ہے وہ بہتری پیدا ہو سکی ہے. کلی طور پہ تو ساری چیزیں فوری طور پہ ٹھیک نہیں کی جا سکتی لیکن بہتری پیدا ہو رہی ہے اور مزید بہتری کی گنجائش ہے. ناظرین اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. میں اپنے مہمان بریگیڈیئر بابر علاؤدین صاحب کا بےحد مشکور ہوں جنہوں نے وقت نکالا اور پروگرام میں شامل ہوئے. ناظرین اپنے میزبان سعید علوی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.